इमरान खान की पीटीआई की हुकूमत ने पिछले 3 साल में इन सारी बातों से आगाही देने चेयरमैन साहब आएंगे, ख़िताब करेंगे। ये एक तारीख़ी ख़िताब होगा। मैं मीडिया का ख़ास तौर पे बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। मैं देख रहा हूँ कवरेज सुबह से कर रहे हैं और मैं आपके मीडिया वालों को भी और सारे चैनल्स को ये कहूँगा कि इंशाअल्लाह ताला आज यहाँ से ऐसा पैगाम जाएगा कि लोगों को फिर से जो 18 अक्टूबर 2007 को एक उम्मीद की किरण आई थी, आज 17 अक्टूबर 2021 को वही किरण जो इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत भी लेके आएगी। इस मुल्क में अवाम की हुक्मरानी होगी, किसी और के कहने पे नहीं चलेंगे। इस मुल्क में इंशाअल्लाह ताला गरीबों को जीने का हक होगा और ये सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मैं कहता हूँ सिर्फ बिलावल भुट्टो जरदारी कर सकते हैं कि गरीबों के लिए एक बेहतर सूरत हाल इस मुल्क में पैदा करें। इसलिए कि भुट्टो ख़ानदान का, चाहे वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो हो, चाहे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हो, सदर आसिफ अली जरदारी साहब हो या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हो, अगर गरीबों के साथ किसी लीडर का दिल धड़कता है तो ये लोग हैं। इसके अलावा मेरा नहीं ख्याल, बल्कि ये वाज़े हो गया है, सबको पता चल गया है कि ख़ुद तकालीफ लेके भी अपनी जानों का नजराना दे के शहादतें कबूल करके लोगों के हक के लिए लड़ते रहे हैं, कभी हुकूमत की परवाह नहीं की, अपने ज़ाती अना की वजह से ऐसा कोई काम नहीं किया जिसकी वजह से लोगों को तकलीफ़ हो। और अब भी इंशाअल्लाह ताला बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ही इस भयानक दौर जो आया हुआ है इससे निजात दिलाएंगे। साहब ये बताइएगा कि इस वाक़े में आप भी जख्मी हुए थे, इस वाक़े में गालिबन शायद आप भी जख्मी हुए थे और कुछ छुरे आपको भी लगे थे इस धमाके के, लेकिन इस धमाके के बाद जितने भी शोधा या जख्मी या खुद पार्टी जख्मी और शहीदों को आज तक इंसाफ नहीं मिला। इसी से रिलेटेड है सर। जी 14 साल हो गए, पीपल्स पार्टी की वफाकी हुकूमत आई और 2 सूबाई हुकूमतें, 3 सूबाई, तीसरी सूबाई हुकूमतें, लेकिन तहकीकात अभी तक मैं जवाब देता हूँ अकरम। किसने लाइटें बंद की हैं, मैं अकरम जवाब देता हूँ। किसने सड़क धोए, किसने शहादतें मिटाई, किसने, इसके मुहर्रिकात क्या थे, ये अभी तक मैं जवाब दे रहा हूँ। मैं ये अभी सिर्फ सवाल ही करोगे मैं अच्छा भाई मैं जवाब दे देता हूँ। मेरे भाई, पहले तो कि जी शहीदों के साथ इंसाफ नहीं हुआ। ये हमारे शहीद थे, इसमें कई ऐसी शुहदा थे जिनका पता ही नहीं चला। उनको शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हिदायत पे उनके आबाई कब्रिस्तान में, शहीदों के कब्रिस्तान में गड़ी खुदा बख्श उनकी तदफीन हुई। आपने ख़ुद बताया कि जैसे ही ये वाक़या हुआ, चाहे 18 अक्टूबर का वाक़या हो, चाहे 27 दिसंबर का वाक़या हो, उस वक्त के जो हुक्मरान थे वो बिल्कुल, और ये आप कह रहे साजिश किसने की, है तो सारी चीज़ें यहाँ हो गई हैं जिन्होंने साजिशें की थी। जिस तरीके से आपने ख़ुद बताया ये धुलवाया गया, किसने धुलवाया? जो उस वक्त इंतज़ामिया थी, जो इस वक्त मौजूद थे। किसी मेरे कहने पे, आपके कहने पे तो उन्होंने नहीं धोया होगा। जो उस वक्त हुकूमत थी उसके कहने पे उन्होंने सारे शवाहिद मिटाए। हमने एक बार नहीं कई बार, जैसे ही 2008 में हमारी हुकूमत आई थी, आसिफ अली जरदारी साहब ने हर तरीके से इंटरनेशनल जो थे, जो पहले मना कर दिए थे कि नहीं आएंगे स्कॉटलैंड यार्ड वाले, उन्होंने भी मंगाया और जो बाकी शवाहिद मौजूद थे उनकी नज़र में तहकीकात की और वो जैसे मैंने आपको बताया जो भी साजिशी थे उनका तो पता चल गया हुआ है। उनको सज़ाएं भी अल्लाह ताला ने दी हैं और इंशाअल्लाह ताला फिर जब मुझे याद है मैं जब गवर्नमेंट में था उस वक्त भी एक तहकीकात मैंने कराई थी और मेरे पास वो सारे शवाहिद, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब सारे शवाहिद मिटा दिए जाएं, सड़क धो दी जाए, वहाँ पे जो अगर कोई एविडेंस था कि बम का क्या थे वो ब्लास्ट, वो मिटा दिए जाए तो बड़ा मुश्किल हो जाता है इमीडिएट तहकीकात पे पहुँचना। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो भी आई है, चाहे फेडरल की या प्रोविंस की, उन्होंने इसको हमेशा
ترجیح دی اور ہم نے وہ لوگوں کو بے نقاب کیا بھی ہے. یہ کر لیں امید، پھر کر لیں، اس کے بعد کر لیں. صاحب نے بلوچستان کی حکومت جو بنوانے میں بڑا کردار تھا، اس دفعہ پھر بلوچستان کی حکومت جاری ہے، پیپلز پارٹی کا کیا کردار ہے؟ اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ 13 برسوں کے اندر شہید بی بی کے مشن کو کس حد تک پیپلز پارٹی مکمل کر سکتی ہے؟ دیکھیں شہید بی بی کے، میں پہلے اس پہ آ جاتا ہوں. شہید بی بی کے مشن کو آصف علی زرداری صاحب نے آگے بڑھایا اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے سنبھالا. آصف علی زرداری صاحب نے اس ملک میں 18ویں ترمیم، جس کے وجہ سے انہوں نے اپنے پاورز دیے پارلیمنٹ کو، یہی بی بی کا مشن تھا نا، شہید بی بی کا مشن تھا، اس کو آگے بڑھایا. آغاز حقوق بلوچستان، اس ملک میں جو شہید بی بی کا پروگرام تھا، زرداری صاحب نے صدر بنتے ہی غریبوں میں زمینیں مفت تقسیم کرنا، اس ملک میں ہمیں خطے میں اور طاقتور بنانا، یہ سارے زرداری صاحب نے اپنے 5 سال کا دور جو پاکستان پیپلز پارٹی کا تھا اس پہ کیا. سندھ حکومت اپنی کوششوں میں وہ غریبوں کی خدمت کے لیے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ہدایت پہ اور آصف علی زرداری صاحب کی ہدایت پہ آگے کام کری، اور یہی وجہ ہے کہ یہ تیسری بار کنٹینیوسلی 2008، 2013 اور پھر 2018 ہر دفعے سندھ کے لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو نہ صرف الیکٹ کیا ہے بلکہ اس سے پہلے سے زیادہ ووٹ اور پہلے سے زیادہ سیٹیں دلائی ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو، شہید ذوالفقار علی بھٹو کے مشن پہ آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی قیادت میں کام کرتے رہیں گے. دیکھیں بلوچستان کا یہ معاملہ چل رہا ہے، مجھے زیادہ علم نہیں ہے اس وقت کہ ادھر شاید میرا خیال ہے جہاں تک مجھے پتہ ہے بلا لی ہے، ایک اسمبلی بلا لی ہے، ایک نو کانفیڈنس موشن آیا ہے. جمہوریت کے اندر جمہوری طریقے سے جو بھی کام اگر ہوتا ہے تو اس پہ کسی کو کبھی بات ہو رہی ہے، شاید وفاق میں بھی خطرہ ہے اور جگہوں پہ بھی خطرہ ہے. ہمارے یہاں تو خطرہ ہوتا ہی ہوتا ہے 24 سال، جب جس دن سے آتے ہیں ہم اس دن سے خطرہ ہوتا ہے، ان خطروں کا مقابلہ کرنے ہمیں آتا ہے. اب ان کے اوپر جب یہ آیا ہے نا باری، تو دیکھیں وہ کیسے بیہیو کرتے ہیں. جی سال پہلے یادگار شہداء پہ میرے سوال پر آپ نے جواب دیا تھا اور اعلان کیا تھا کہ جوڈیشل کمیشن بنائیں گے، دوبارہ سے اس واقعے کی تحقیقات کرائیں گے. 3 سال گزر گئے، ہم تو انتظار کرتے رہے کوئی لیٹر نکلے گا، کچھ تو ہوگا، لیکن کوئی رکاوٹیں ہیں یا نہیں؟ کوئی قانونی معاملات نہیں، دیکھیں کوئی رکاوٹیں نہیں ہیں. جوڈیشری کے ساتھ ہم جو باقی بھی جوڈیشل کمیشن رہتے ہیں اس میں اس طریقے سے ہم نے تو شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ریفرنس بھی ڈالا ہوا ہے زرداری صاحب نے سپریم کورٹ میں، وہ بھی وہاں رکا ہوا ہے. تو ادھر بھی یہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے جو شہادات چاہیے تھے، جیسے میں نے کہا، وہ سارے مٹا دیے گئے ہیں. اس وجہ سے ایک ہمیں تکلیف ہو رہی ہے کہ پراپر ریفرنس کیسے فائل کریں. آپ نے وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ کام کیا ہے، آپ کو لگتا ہے ان کے فیصلے جادو ٹونے سے ہوتے ہیں؟ یار یہ انہی سے پوچھیں. میں بالکل میں نے نواز شریف صاحب، شاہد خاقان عباسی صاحب اور عمران خان صاحب تینوں کے ساتھ کام کیا ہے. تینوں اپنے فیصلے کس طریقے سے کرتے ہیں اس کو مجھے تو علم نہیں ہے، میں جو سامنے آتے ہیں، لیکن فیصلے درست نہیں ہیں اور انہی فیصلوں کو ہم نے پارلیمنٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے. پہلے ہم نے سینسس کا جو فیصلہ تھا اس کو پارلیمنٹ میں چیلنج کیا ہے، جو ہمارا آئینی حق ہے. کل میں نے ایک اور خط ارسال کیا ہے جو انہوں نے بجلی کے معاملے میں. اب آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاتا ہوں، کیا اس ملک میں بجلی وافر مقدار میں موجود ہے؟ آپ ہاں یا نا کا جواب دے دیں مجھے. نہیں. اچھا، وہ جو انہوں نے ابھی منظور کیا، کہتے ہیں ہمارے پاس سرپلس بجلی ہے اور ہمیں بجلی نہیں چاہیے، اس لیے اور منصوبے نہ لگائیں. اگر یہ فیصلہ پتہ نہیں کس طریقے سے درست ہے، مجھے نہیں پتہ. آپ سب کہہ رہے ہیں نہیں، میں نے تو آپ سے سوال کیا، یہی ہم نے ایک پارلیمنٹ میں ڈالے. مجھے امید ہے کہ پارلیمنٹ کی سب جماعتیں ایک اپنے سیاسی جماعت کو الگ رکھتے ہوئے اس قوم کے لیے، اس ملک کے لیے صحیح فیصلہ کریں گے، اس لیے ہم پارلیمنٹ گئے. حفیظ یہ بتائیے گا کہ آپ نے ابھی بلاول بھٹو زرداری کو ملک کا دہندہ قرار دیا. 13 سال سے بلاول بھٹو زرداری سندھ میں حکمرانی کر رہے
रहे हैं 13 सालों में कराची से कश्मीर तक हमें कोई फर्क नजर नहीं है। आज तक भी गुड गवर्नेंस आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज है। और DGISI के तैनाती के मतलब क्या बताइए आपने क्या? अच्छा, सबसे पहले तो आप जो सवाल करते हैं ना, ये हर दफ़े मुझसे यही सवाल होता है कि जी 13 साल में क्या किया है, कुछ नज़र नहीं आया। अब मैं आपको जाके एक एक चीज़ दिखाऊंगा, दिखाई भी हैं, वो आपको याद नहीं रहती हैं, मैंने बताई भी है, आप लोग भूल जाते। मतलब आपसे नहीं मैं कह रहा हूँ, जब मैं किसी पर्सनल किसी को नहीं कह रहा हूँ, भूल जाते। जब मैं शुरू करता हूँ बताना तो फिर कहते भाई बस करो। जब मैं शुरू करता हूँ बताना कि जी शार फैसल 1970 की दिहाई के बाद, अब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद, अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की हुकूमत ने उसको चौड़ा किया। जब हम बताते हैं कि तारिक रोड 50 साल बाद पाकिस्तान पीपल्स, मैं सिर्फ कराची की बात कर रहा हूँ, अभी आगे तो गया ही नहीं हूँ, तो भाई सिर्फ ये मैं कहूँगा प्रोपेगेंडा, और हक है सबका प्रोपेगेंडा करने का, हमारे मुखालफों का हक है प्रोपेगेंडा करने का, वही उन्हें करना आता है। लेकिन वो प्रोपेगेंडा नाकाम कुछ सुर्खियों तक और एक सोशल मीडिया तक तो हो सकता है, इस मुल्क के, इस सूबे के दिलों के, लोगों के दिलों में नहीं जा सकता। इसलिए कि मैंने अभी बताया आपको 10 साल हुए थे ना 2008 और 2018 में। 2008 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद कर दिया गया था। एक अजीब सी कैफियत थी इस सूबे में, लेकिन 2018 में हमने 2008 से भी ज़्यादा वोट लिए और 2008 से भी ज़्यादा सीटें ली। तो ये लोगों को कन्विंस नहीं किया। तो अब वो प्रोपेगेंडा मशीन्स को कन्विंस करना मुझे आता नहीं है, और वो प्रोपेगेंडा मैं कहता हूँ वही उनको काम करना आता है। और इसी प्रोपेगेंडा के तहत जो हमारे मुखालफिन हैं, हर दफ़े वो धंसते चले जाते हैं। कभी वो जमातें इकट्ठी होती हैं, कहते हैं हम इलेक्शन से पहले हम हमेशा सुनते हैं भाई इस दफ़े तो पीपल्स पार्टी का कोई चांस नहीं नज़र आता, और पता ये चलता है कि वो पहले से भी ज़्यादा अक्सरियत लेके आए। बाकी जो दूसरे मामला हैं वो प्राइम मिनिस्टर साहब के और फ़ौज के दरमियान